हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, प्रणाम, नमस्ते। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर गई हूँ, उस वीडियो का टाइटल है लालच का अंजाम, सच्चा वाक़या बाय मुफ्ती एएम कासमी जी का ये बयान है। ये लिया है मैंने एएम इस्लामिक जोन चैनल से। इस वीडियो में इन्होंने बताया लालच का अंजाम कैसा होगा, वो तो वीडियो देख करके ही पता चलेगा गाइस। चलिए आइए शुरू, पहले वीडियो करते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। की बरकातहू। लालच बुरी बला होती है, लालच कभी नहीं करना चाहिए। ज़्यादा के चक्कर में हलाल को छोड़कर हराम कभी मत इख्तियार करो, क्योंकि हराम का अंजाम, ज़्यादा के चक्कर में हराम में मुब्तला हो जाना, हराम रास्तों को इख्तियार कर लेना, लालच करना, इसका अंजाम बड़ा ही ख़तरनाक होता है। एक वाक़या मैं आज पढ़ रहा था, सोचा ये वाक़या आप लोगों को सुनाऊँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का ये वाक़या है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा सफ़र पर निकले तो एक लड़का आपके साथ हो गया। कहने लगा कि हज़रत मुझे आप अपने साथ सफ़र पर ले चलिए, मैं आपकी खिदमत करूँगा, दीन का इल्म सीखूँगा, इबादत करूँगा, आप मुझे अपने साथ सफ़र में शामिल कर लीजिए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को अपने साथ सफ़र में शामिल कर लिया। रास्ते में एक मुखलिस दोस्त थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, उनके यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने क़याम फरमाया और रात गुजारने के बाद सुबह को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सफ़र पर रवाना हुए। तो उस मुखलिस दोस्त ने 3 रोटियां हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए बांध दी कि रास्ते पर आप ज़रूरत पड़ने पर इसे खा लीजिएगा। सफ़र शुरू हुआ। सफ़र के दौरान एक जगह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने क़याम फरमाया और कहा कि दस्तरखान लगाओ, खाना खाते हैं। एक रोटी आपने ख़ुद खाई और एक रोटी उस लड़के ने खाई, एक रोटी बच गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वज़ू करने के लिए उठे और वज़ू किया। वज़ू करने के बाद जब वापस आए तो क्या देखते हैं, वो जो एक रोटी बची हुई थी वो गायब है। उस लड़के से पूछा कि रोटी कहाँ चली गई? वो कहने लगा मुझे नहीं पता कहाँ चली गई। कोई बात नहीं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कोई बात नहीं भाई। आगे के लिए सफ़र शुरू हुआ। रास्ते में एक दरिया पड़ा। अल्लाह के पैगम्बर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस लड़के का हाथ पकड़ा और अल्लाह के हुक्म से उस दरिया को पार कर लिया। वो लड़का हैरान है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ नौजवान, देखते हो मेरी ये करामत, देखते हो मेरा ये मौजज़ा, देखते हो अल्लाह के हुक्म से किस तरह से मैंने बग़ैर कश्ती के ये दरिया पार कर लिया। अब भी बता दो कि वो रोटी कहाँ गई? तो वो कहने लगा मुझे नहीं पता वो रोटी कहाँ चली गई। हालांकि वो जानता था कि वो रोटी उसी ने खाई है, लेकिन बता नहीं रहा था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा कोई बात नहीं है। आगे चले, सफ़र शुरू हुआ तो आगे एक हिरन अपने बच्चों को खाना खिला रही थी। वो बच्चे अपनी माँ के साथ खाना खा रहे थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हिरन के उन दोनों बच्चों को बुलाया। वो दोनों बच्चे भागते हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन दोनों बच्चों को बिस्मिल्लाह पढ़कर ज़िबा किया, उनका गोश्त बनाया और खाया। हड्डियाँ जमा हो गईं गोश्त खाने के बाद। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह इन हड्डियों को दोबारा तू ज़िंदा कर दे और उन बच्चों को दोबारा ज़िंदा कर दे। वो हड्डियाँ एक दूसरे से मिली और वो दोनों बच्चे जो ज़िबा किए गए थे दोबारा से ज़िंदा हो गए। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन दोनों बच्चों को हुक्म दिया कि जाओ दौड़ते हुए अपनी माँ के पास चले जाओ। वो दोनों बच्चे दौड़ते हुए अपनी माँ के पास चले गए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर उस नौजवान से कहा कि ऐ लड़के, तुमने देखा कि अल्लाह के हुक्म से किस तरह से मैंने इन दोनों को ज़िंदा कर दिया दोबारा। अब भी बता दो कि वो रोटी कहाँ गई, किसने खाई? वो लड़का कहने लगा कि मुझे नहीं पता हज़रत, किसने खाई मुझे नहीं मालूम। कोई बात नहीं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सफ़र शुरू किया और आगे चले। तो आगे चलकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने रेत की 3 ढेरियाँ बनाई और 3 ढेरियों को बनाने के बाद अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह इन तीनों ढेरियों को तू सोने का बना दे। अल्लाह ताला ने उन तीनों ढेरों को सोने का बना दिया। ये बड़े बड़े 3 ढेर सोने के जब बन गए तो वो लड़का कहने लगा कि हज़रत ये सोने के ढेर आप किसको देंगे? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा एक ढेर तो मेरा हो गया, एक ढेर तेरा हो गया और एक ढेर उसका हो गया जिसने रोटी खाई थी। तो फ़ौरन ये लड़का बोलने लगा कि हज़रत वो एक रोटी मैंने ही खाई थी, इसीलिए ये एक ढेर आप मुझे दे दीजिएगा। मैंने ही खाई थी वो एक रोटी,
میں جھوٹ بول رہا تھا, مجھے دے دیجیے آپ یہ ایک ڈھیری, میں نے ہی روٹی کھائی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ارے بھائی سونے سے مجھے کیا لینا دینا, میں اگر چاہوں تو بڑے بڑے پہاڑوں کو اللہ کے حکم سے سونا بنا دوں, میں ابھی اللہ سے دعا کروں اور یہ بڑے بڑے پہاڑ اللہ تعالیٰ سونے کے بنا دے گا, مجھے سونے سے کیا غرض, یہ تینوں ڈھیریاں تو ہی لے لے. تو وہ کہنے لگا کہ حضرت اچھا آپ ایسا کریے گا, اب تینوں ڈھیریاں میری ہو گئیں, میں آگے کا سفر آپ کے ساتھ اب نہیں کرنا چاہتا, مجھے آپ یہیں چھوڑ دیجیے گا, میں اب سونے کے ساتھ یہیں ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے بھائی تیری مرضی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آگے کا سفر شروع کیا اور یہ تینوں ڈھیروں کے ساتھ وہیں بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک سے 2 ڈاکو آ گئے. 2 ڈاکوؤں نے جب دیکھا کہ ایک لڑکا اتنے بڑے بڑے 3 ڈھیروں کے ساتھ, 3 سونے کے ڈھیروں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, تو انہوں نے اس کو مارنا چاہا. تو اس لڑکے نے کہا کہ ارے بھیا مجھے مت مارو, یہ 3 ڈھیریں سونے کے اور ہم بھی 3 لوگ ہیں, تو ایک ایک کر لیتے ہیں, معاملہ ختم ہو جاتا ہے. تو ان دونوں ڈاکوؤں نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے اچھی بات ہے, کوئی بات نہیں ہے, ایک میرا ایک تمہارا اور ایک تیرا, بات ہی ختم ہو جاتی ہے. 3 ڈھیریں اور 3 ہم ہیں, تو اچھی بات ہے اگر تو اس بات پر راضی ہے. تینوں نے ڈھیروں کو تقسیم کر لیا. بھوک لگی تو اس میں سے ایک ڈاکو اٹھا اور روٹی لینے کے لیے بستی چلا گیا. بھوک لگ رہی تھی تینوں کو کہ بھائی کھانے میں کیا کھائیں, تو تینوں میں سے ایک روٹی لینے کے لیے بستی چلا گیا. جو روٹی لینے کے لیے بستی گیا ہوا تھا اس کے دل میں لالچ آ گیا. اس نے سوچا یہ جو میں روٹیاں لے کے جا رہا ہوں اس میں زہر ملا دیتا ہوں تو وہ دونوں مر جائیں گے اور سارا سونا میرا ہو جائے گا. تو اس نے 3 روٹیاں لی اور زہر ملا دیا. روٹیاں لے کے جب یہ واپس آیا تو یہ جو دونوں انتظار دیکھ رہے تھے نا, ان کے دل میں بھی لالچ آ گیا تھا. انہوں نے یہ پلاننگ کر لی کہ وہ جو روٹی لینے گیا ہے جب وہ واپس آئے گا تو ہم اس کو مار دیں گے اور اس کا حصہ بھی ہم لوگ آدھا آدھا کر لیں گے. وہ آدمی بستی سے جب روٹی لے کر واپس آیا تو یہ دونوں پہلے سے ہی پلاننگ کر چکے تھے. ان دونوں نے مل کر اس آدمی کو مار دیا. مارنے کے بعد کہ چلو بھائی روٹی بھی کھا لیتے ہیں, روٹی میں تو پہلے سے زہر ملا ہوا تھا. ان دونوں نے روٹیاں کھائیں اور ان دونوں کا بھی انتقال ہو گیا اور وہ سونا ایسے ہی ڈھیر کا ڈھیر رکھا رہ گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب اس جگہ سے گزرے تو کیا دیکھتے ہیں کہ تینوں مرے پڑے ہیں اور سونا یوں ہی رکھا ہوا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پورے واقعے کی تفصیل وحی کے ذریعے لوگوں کو بتائی کہ دیکھو لالچ کا انجام یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی کسی کو نہ ملا, ڈھیر سونے کا وہیں رہ گیا اور یہ تینوں بھی دنیا سے چلے گئے, تو دنیا یہیں رکھی رہ جائے گی. لالچ کا انجام یہی ہوتا ہے کہ آپ کو جتنا ملنا تھا مقدر میں وہ تو مل کے رہے گا, لیکن زیادہ کے چکر میں آپ اپنی آخرت برباد کر لیتے ہو. لالچ کے چکر میں آپ حلال کو چھوڑ دیتے ہو, حرام اختیار کر لیتے ہو, تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے کہ دنیا کا سب کچھ یہیں رکھا رہ جاتا ہے اور آپ کی آخرت برباد ہو جاتی ہے. یہ واقعہ ہمیں بہت کچھ سبق دیتا ہے. اس واقعے پر غور کریں اور اپنی زندگی میں اگر کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں لالچ آتا ہے, ہم حلال کو چھوڑ کر حرام کی راہ کو اختیار کر لیتے ہیں زیادہ کے چکر میں, حرص کے چکر میں, تو اس سے بچنے کی کوشش کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی. اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اسٹوری ہے یہ. تو ویڈیو میں بہت کچھ بتایا گیا ہے کہ لالچ کیسے آیا اس لڑکے کے من میں, لالچ کے چکر میں اس نے اپنی جان بھی گنوا دی. تو گائز لالچ کبھی نہیں کرنا چاہیے. اللہ پاک نے آپ کو جتنا دیا ہے آپ اسی میں خوش رہیے. تھوڑا ہے اس میں خوش رہیے, زیادہ کے چکر میں آپ نے تھوڑا بھی گنوا دیا. تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی. آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے, مجھے سپورٹ کیجئے تاکہ میں اسی طریقے کی ویڈیو آپ کے لیے اور لا سکوں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.